अस्सलाम वालेकुम। फेयर एंड स्क्वायर आज से मुफ्त आटे की तकसीम गरीब लोगों के लिए उसकी इब्तदा कर दी गई है। अच्छी खबर है। ठीक है, माइक्रो इकोनॉमिक लेवल पर हालात ऐसे बनाने चाहिए हुकूमत को। जो ड्राइविंग सीट पे है उसको तो बिल्कुल माफ़ी नहीं होती। वो कभी ये बहाना नहीं उसका चलेगा कि जी माजी में इमरान खान ये कर गया, वो कर गया, ये कर गया। यानी बहरहाल उनका एक काम तो है लोगों को रिलीफ देना, जो क्योंकि रियासत का सबसे अहम सतून या सबसे अहम वहीकल जो होता है वो तो हुकूमत वक्त होती है। उदम एतमाद से आए, कैसे भी आए, बहरहाल आई तो वो वोटों से मुंतखब हुए हुए हैं। हाँ, वो लहदा बात है कि वो 13 जमातें और एक 14वीं साथ मिल के बनाई, और बल्कि यहाँ तो एक स्ट्रेंथ का मुजाहरा होना चाहिए था। लेकिन हमारा एक अजीब किस्म का मुआशरे का एक हैयत तरकीबी ऐसी है कि चार लोग इकट्ठे मिलके चल ही नहीं सकते। कुछ एक दूसरे से हसद और रकाबत, ऊंच नीच का जो एक तफरका है वो तो कूट कूट कर भरा है। और अब ये जो सियासत इस वक्त जो रुख अख्तियार कर गई है, एक दूसरे को बुरा भला ओए तोए कहने वाला जो सिलसिला एक वतीरा चल निकला है, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा रेडिकलाइजेशन है। और ये बड़ी हैरान कुन बात है कि लोग अब एक वीडियो गेम्स खेल रहे हैं सियासी, जिसमें एक हीरो होता है, एक विलन होता है, एक या ये कह लें कि दो हीरो मद्दे मुकाबल होते हैं या दो से ज़ायद होते हैं। तो किसी ने अपना हीरो चुना है ए, किसी ने अपना हीरो चुना है बी, और उनके लिए वो दिल और जान की बाजी लगा देते हैं, सर धड़ की बाजी लगा देते हैं अपने हीरो को ऊंचा सुच्चा वड्डा और पवित्र शो करने के लिए, दूसरा उसको बुरा बनाने के लिए। ये क्या रवैया है दुनिया में? अभी हमें उस दिन चौधरी सरवर साहब बता रहे थे कि वो बहुत अरसा यानी 10-12 साल से ज़्यादा, एक या दो दहाइयाँ बरतानिया की सियासत में रहे, पार्लियामेंटेरियन थे और कामयाब पार्लियामेंटेरियन थे। तो वो बता रहे थे कि मैंने बहुत से अहम फैसलों में भी अपनी पार्टी लाइन से इख्तलाफ किया, और जिसमें इराक़ के वॉर की बात है उसमें बरतानिया का जो की हमायत थी उसकी मुखालफत की, और इस तरह शाम में भी कोई इस तरह का मामला था जिसमें मुखालफत की। और होना भी चाहिए। सियासत ये थोड़ी है कि आपने एक चेहरा पसंद कर लिया, आप किसी एक लीडर के आशिक हो गए और उस लीडर की दुनिया की हर बुराई अच्छाई, पर्सनल बुराई, इस्लामी बुराई, मजहबी बुराई, और उसको साथ उसको परस्ती की एक रंग दे दिया। मुझे तो लगता है कल को लोग इसी तरह किसी एक का नाम लेके लीडर का, और हाथ वो उसको वो चूमेंगे उसकी तस्वीर को, उसके नाम का नाम लेके, तो यानी चूमा करेंगे नाम लेके। तो ये इसका मकसद क्या? क्या हम कोई इस हेरोइज्म, इस जो कहते हैं वकेरियस प्लेयर ले रहे हैं? मुझे एक साहब ने पूछा था, डॉक्टर हसनैन जवेद दोस्त हैं, तो उन्होंने अपने एक चैनल पे मुझे बुलाया और उन्होंने कहा जी ये क्या हो रहा है? मैंने कहा बात यह कि जब मैं या पाकिस्तान का कोई एक शहरी, तो तमाशबीन शहरी जो बहुत बड़ी अक्सरियत है हमारी, जब वो हीरो को देखते हैं ना किसी को मारता हुआ, मुक्के गुस्सुन ओए तो कहता हुआ, उसको बुरा भला कहता हुआ और ख़ुद फतेह पाता हुआ, और एकदम ऐसे कुप की तरह होता है ना, कुप पतंग वाला जो होता है वो ऐसे तन के चलता है, तो वो बंदे को लगता है कि बस ये मैं हूँ। तो वो मैं हूँ वाले चक्कर में तो पूरा मुआशरा जो है इसके अंदर ही तकसीम हो गए और इसके अंदर ही बढ़ के रह गया। ये हमें और कोई काम नहीं है। आज कल एक महफिल में बैठा था, मानो कि जी लीडरशिप क्राइसिस, ये किसी बड़ी डिबेट्स जो हैं ये चल रही हैं। लीडरशिप क्राइसिस होते हैं कौमों में, बाद का लीडरशिप क्राइसिस को इतना बड़ा इशू होता भी नहीं है। अगर हर फर्द लीडर्स होते हैं, एक तो मुंतखब लीडर होता है ना, एक पूरी कायनात का, पूरे मुल्क का एक सबसे बड़ा चीफ मुंतखब लीडर होता है जिसे हम वज़ीर आज़म कहते हैं। वो उसके अलावा भी बेशुमार क़ुव्वतें होती हैं। अगर तमाम लोग बिजनेस, तजारत, दुकानदार, सहाफ़ी, मजदूर, किसान, वकील, ये सब लोग अपने अपने काम अगर करते रहें तो उनके अपने शोबों में भी कुछ लीडिंग लाइट्स, कुछ बड़े होते हैं, कुछ कामयाब होते हैं, उनका असर रसूख भी होता है, उनकी कमांड भी चलती है, कुछ काम रस्मी तौर पे होते हैं, वो गैर रस्मी तौर पे होते हैं। तो ये काम चलते रहते हैं। कोई हर वक्त आप एक निजात दहंदा की तलाश में रहते हैं कि आसमानों से आएगा, बड़ा कड़ के चलेगा, चेहरा खूबसूरत होगा, आंखों में बड़ा निगाह बुलंद होगी। वो ये हमने बुलंदी को छूने के चक्कर में हम पस्ती से भी नीचे
پست ترین پستیوں میں چلے جا رہے ہیں. ان ڈبیٹ سے باہر آ جائیں. لیڈرشپ کوئی لیڈرشپ کرائسس ہے بھی اور نہیں بھی ہے. کام کرتے جائیں. لیڈرز موجود ہوتے ہیں. سیکٹر لیڈرز کیوں ہوتے ہیں؟ کیوں کس کام کے ہوتے ہیں؟ کس مرض کی دعا ہے؟ وہ کام کریں. اور اس سے یہ غدر کی جو صورتحال بن گئی ہے، اس کو عدلیہ درست کرے گی، اسٹیبلشمنٹ کرے گی. یہ جب کرنے لگے گی بھی کوئی تو اس کو بدنام کر دیا جائے گا. ایک ایسی سٹوری داغ دی جائے گی کہ بندہ اپنا منہ لے کے پیچھے بڑھ جائے گا کہ لو جی میں ان کی دنیا جیسے گند کرنی آیا یا گند سننا آیا. یہ کیا اسلامی معاشرہ ہے؟ میں نے تو آج ایک پروگرام میں تھا، ہمارے ساتھ مجیب الرحمان شامی صاحب بھی تھے، تو میں نے انہیں یہی کہا کہ جناب ٹریک 2 کیوں نہ شروع کر دیا جائے جب ہم کسی بڑے کی بات ماننے کو تیار نہیں. اور بڑے سے مراد ہے جو روایتی بڑے تھے وہ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ تھی. اور اسٹیبلشمنٹ میں کسی حد تک چلو سول بیوروکریسی تو بہت نیچے چلی گئی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو ایک وائڈر براڈر بڑے کینوس میں دیکھا جائے تو اس میں عدلیہ کا بھی بڑا رول رہا ہے، کیونکہ وہ سالس بھی ہوتی ہے نا عدلیہ، بہت سے معاملات میں وہ آگ بجھاتی ہے. تو میں نے کہا جی پھر اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ ٹریک 2 شروع کر دیا جائے. اگر پی ڈی ایم جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں، عمران خان ان کے ساتھ نہیں، اور ملک کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اس وقت روزگار جو لوگوں کو نہیں مل رہا، اور باوجود اس کے کہ روزگار کے لیے بڑے بڑے وعدے کیے گئے تھے اور گزشتہ 5 سالوں میں کوئی ایک سٹیپ ایک قدم نہیں اٹھایا گیا لوگوں کے روزگار کے لیے، ان کی معاشی بہتری کے لیے، ان کی مالیاتی نظام کو بہتر کرنے کے لیے. تو پھر یہ ہے کہ آج یہ بحران تو سامنے آنا تھا، اور اس بحران میں موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت کا بھی برابر کا رول ہے. معافی تو ان کو بھی نہیں دی جا سکتی. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس میں چونکہ سب سے بڑا مسئلہ معیشت ہے، الیکشن کی رٹ تو ہم نے لگائی ہے. آئین بھی کر لیں جی، آئین جی کیا بات ہے جی، آئین کے ساتھ بھی کر لیں ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. آئین سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ یہ عوام کا ایک دستور ہے طے شدہ. اس سے بڑا تو کوئی معاہدہ نہیں ہوتا نا، عوامی معاہدہ. اس کی پاسداری میں الیکشن ہونے چاہیے، سپریم کورٹ کے حکم سے بھی ہونے چاہیے، عدالتوں کے حکم سے. لیکن کیا یہ جو بڑے شوقیہ فنکار بڑے بڑے زیادہ مینڈیٹ لے کے ہیوی مینڈیٹ سے اوپر آ جائیں گے براجمان، کیا ان کے پاس کوئی روڈ میپ ہے؟ پہلے تو کوئی روڈ میپ نہیں تھا. پہلے روڈ میپ ہوتا تو اس طرح 3 فائنانس منسٹر بدلے جاتے، اور یہ کچھ ہوتا جو آج ہو رہا ہے. تو میں نے بھی آج شامی صاحب کو دستبستہ یہ گزارش کی کہ جناب ہمارے استاد ہیں، آپ بڑے بھائی ہیں، تو ٹریک 2 شروع کر دیا جائے. جب کسی بڑے کی بات ماننی نہیں، جب بڑا میدان میں آئے گا کہیں گے جی یہ آپ دیکھیں نیوٹرل نہیں رہا، یہ آپ پولیٹیکل ہو گیا، پولیٹیکل کر رہا ہے، فلاں ہو گیا، اس کو بدنام کرنے کی پھر سٹوریاں اور لمبی لمبی سٹوریاں چھوڑتے ہیں ہم، تو وہ پھر ہاتھ پیچھے کر لیتا اپنا. تو اس کے لیے پھر ہم ٹریک 2 میں بڑے بڑے جو صحافی ہیں اور لوگ ہیں دنیا میں، ایسے کئی نامور لوگ ہیں، کئی بزنس مین ہوتے ہیں، کئی ایسے صاف ستھرے لوگ ہیں، اچھے کریکٹر کے حامل لوگ ہیں جن کی بڑی رسپیکٹ ہے. ریٹائرڈ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں مختلف اداروں کے، یعنی عدلیہ کے، بیوروکریسی کے، اور بھی ٹیکنوکریٹس میں بھی ہوتے ہیں اچھے لوگ. وہ مل کے ایک ایسا جو یہ بجائے ایکس سروس مین بھی ہمارے بھائی ہیں، کبھی کبھی وہ کرتے ہیں یہ بندہ بہت اچھا ہے یہ بڑا برا ہے، اس کی بجائے یہ کمپین چلائیں کہ دستخطی مہم بھی چلانی ہے کہ جناب کس طرح ملک میں غدر سے بچا جا سکتا ہے. یہ کینچوں گلیلوں کی ایک دوسرے کو آنکھ پھوڑنے کی، مارنے کی، سچ اور سچ کی لڑائی، اور جھوٹ اور سچ کی لڑائی، اور کسی کا پتہ نہیں چلتا کون سچا کون جھوٹا ہے. یہ لڑائیاں ختم کریں. اگر آپ واقعی محب وطن ہیں اور ملک کے بڑے صحیح معنوں میں ہمدرد ہیں تو پھر اس کو کسی ٹریک پہ لگائیں. تو ٹریک 2 میرا خیال ہے شروع کر دیا جائے، میری یہی تجویز ہے. اس میں یہ تمام لوگ دستخطی مہم بھی چلائیں، آگاہی مہم بھی چلائیں، اور اس کو تھوڑا آگے لے کے جائیں. دنیا میں بہت سے کام انفارملی بھی ہوتے ہیں، غیر رسمی طور پہ بھی ہوتے ہیں. ہر کام کو صرف فارمل طریقے سے نہیں کیا جاتا.